बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं नवीद बिलावल। नाज़रीन, पाकिस्तान के जो हालात हैं वो किसी तौर पे भी काबिल इत्मीनान नहीं है और हालात को जिस तरफ ले जाया जा रहा है वो बहुत ही परेशान कुन एक सूरत हाल है। कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ ताल्लुक़ रखने वाले एक सीनियर तरीन जो कानूनदान है अब्दुल रज़ाक शर साहब, उनको कत्ल कर दिया गया है। और जब वो कत्ल हुए तो उसके फौरन बाद सीनियर जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ ताल्लुक़ रखने वाले तारड़ साहब हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा जी कि इनको इमरान खान ने मरवाया है। यानी कि आप अंदाज़ा करें हालात का कि हालात कितने सेंसिटिव हैं और जो रहनुमा हैं, सियासतदान हैं, उनके बयानात जो हैं वो कितने गैर जिम्मेदाराना हैं। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फौरन से रद्द अमल आया कि इनको हमने नहीं मरवाया, इमरान खान साहब ने नहीं मरवाया। इमरान खान साहब पंजाब में मौजूद हैं और साबिक सदर रफीक तारड़ का जो बेटा है उसको इतना तो हया करना चाहिए कि जब किसी शख्स के ऊपर वो इल्ज़ाम लगा रहा है, वो खुद एक कानूनदान है और वो किसी पाकिस्तान के इतने बड़े रहनुमा के ऊपर, लीडर के ऊपर, एक मकबूल तरीन सियासी जमात के जो फाउंडर हैं उनके ऊपर वो कत्ल का इल्ज़ाम लगा रहा है। इससे हालात कितने ख़राब हो सकते हैं। इससे जो पहले से बिगड़े हुए हालात हैं उनमें मजीद आप किस तरह से आग लगाने का, चिंगारी का काम आप कर रहे हैं, तो ये उनको खुद एहसास होना चाहिए था। वो खुद कानूनदान है, तो बगैर तहकीक के जब वो इस किस्म की चीज़ कर रहे हैं तो उससे एक चीज़ जो है वो साबित होती है कि हालात को ये खुद अपनी मर्जी से उस जानिब जो है वो लेकर जाना चाहते हैं कि पाकिस्तान में अमन ना हो। तो ये बहुत तशवीशनाक सूरत हाल है। अब जो अब्दुल रज़ाक शर साहब हैं जिनका कल कत्ल हुआ है, उनके ऊपर एक और जो रिलेट करती है उनके साथ चीज़ वो ये है कि उन्होंने इमरान खान साहब के ऊपर बहुत सारे मुकदमात दायर किए हुए हैं। ख़ास तौर पर संगीन गद्दारी का जो केस है वो भी इमरान खान साहब के खिलाफ उन्होंने दायर किया हुआ है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से उन्होंने अब्दुल रज़ाक शर को भी जिस शख्सियत ने कत्ल किया या जिस ग्रुप ने कत्ल करवाया है, उनका अब ख्याल ये था कि उसका इल्ज़ाम जो है वो बराह रास्त इमरान खान के ऊपर चला जाएगा और उसके बाद इमरान खान के ऊपर कत्ल का मुकदमा भी बनाया जा सकता है। तो बगैर सोचे समझे जो है वो तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और उन्होंने कहा जी कि इसका सारा इल्ज़ाम जो है वो इमरान खान के सर के ऊपर है। इससे आप देखें कि हालात जो है वो किस नैच को ये पहुंचाना चाहते हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी फौरन से रद्द अमल आया और उन्होंने वो इल्ज़ाम जो है वो इनके ऊपर लगा दिया। यानी कि ये इल्ज़ाम बाजी, इल्ज़ाम साजी का सिलसिला और ख़ास तौर पर नून लीग का जो रवैया है, पीडीएम की जमातों का जो रवैया है, वो भी एक सवालिया निशान है। दूसरी जानिब एक और खबर है कि इमरान खान को माइनस करने के लिए अब नया फार्मूला सामने आया है और शाह महमूद कुरैशी की जेल में डील की खबरें कि वो शायद किसी के साथ जो है वो डील कर चुके हैं। दूसरी जानिब आपको एक खबर दूं कि अब इलेक्शन की तैयारियां अंदरूने खाना हो रही हैं और हुकूमत शायद इस चीज़ के ऊपर आ चुकी है क्योंकि मईशत की बदहाली और ज़ुबूहाली वो एक लेवल क्रॉस कर चुकी है और अब इनको शायद समझ आ गई है कि इलेक्शन के बगैर इस मुल्क में स्टेबिलिटी कायम नहीं हो सकती, अमन का क़याम नहीं हो सकता और मईशत बहाल नहीं की जा सकती जब तक इलेक्शन ना करवाया जाए। इलेक्शन तो मैं आपको बताऊं कि अगर हो भी जाए तो स्टेबिलिटी और मुआशी सूरत-ए-हाल उस वक्त तक बेहतर नहीं हो पाएगी जब तक अवामी उमंगों की जो तर्जुमान एक हुकूमत है वो कायम नहीं होगी। लोग जिसको वोट देंगे जब तक उसकी हुकूमत नहीं होगी उस वक्त तक स्टेबिलिटी कायम नहीं हो सकती। लेकिन इनका ये ख्याल है कि इलेक्शन में रिगिंग करके, धांधली करके, किसी तरीके से एक पूरा पारा इलेक्शन करवा के तो शायद स्टेबिलिटी कायम होगी। ये एक और मिसकैलकुलेशन होने जा रही है हुकूमत की तरफ से भी और उन बड़ों की तरफ से भी जो इस मुल्क का निज़ाम कंट्रोल करते हैं। अगेन एक मिसकैलकुलेशन होगी क्योंकि कोई हल नहीं है सिवाय इसके कि आप मेरिट के ऊपर शफाफ तरीके से इलेक्शन करवाएं। खैर, जो इलेक्शन के इनेकाद की खबर है वो मैं इसलिए दे रहा हूं कि वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि तहरीक इंसाफ 2 या 3 हिस्सों में बंट सकती है। आप जरा इनका अंदाजा करें, ये वो खुद जमात है जो रोती थी आज से 2-3 साल पहले मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला। और ये एस्टेब्लिशमेंट और जनरल बाजवा साहब, जनरल फैज साहब, आप कसूरवार हैं, आपने इस मुल्क का कानून तोड़ा, आपने इस मुल्क का आइन तोड़ा। ये वो जमात है कितनी तसल्ली से कह रहे जी तहरीक इंसाफ को 2-3 हिस्सों में बांटा जा सकता है, बट सकती है। यानी कि अब ये उन्हीं गैर कानूनी कामों का हिस्सा बन रहे हैं खुद। और उन्होंने कहा जी कि पीटीआई का एक हिस्सा पीपल्स पार्टी में जाएगा क्योंकि वहां पर गुंजाइश मौजूद है। अब मैं आपको इस हवाले से खबर दूं
کہ نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے آصف علی زرداری کی پنجاب انٹری اور لاہور میں جلسے کی خبر پر نواز شریف نے نون لیگ کی سینئر قیادت کو سختی سے ہدایات جاری کی ہیں. مزہ تو اب آنے والا ہے، کیونکہ یہ ہو کیسے سکتا ہے جن دو پارٹیوں نے ساری زندگی عوام کو بے وقوف بنایا ہو. ایک پارٹی نے کہا ہو کہ نواز شریف چور ہے، نواز شریف کو میں گھسیٹوں گا، میں شہباز شریف کو گھسیٹوں گا کیونکہ یہ چور ہے، اور دوسری پارٹی نے کہا ہو کہ نہیں، پیپلز پارٹی چور ہے، پیپلز پارٹی کے رہنما چور ہیں. تو ان کی لڑائی بھائی عوام میں بھی جانا ہے، عوام میں جانا ہے. تو اب وہی ہوا کہ آصف علی زرداری چونکہ اپنی گیم کر رہے تھے، ان کا جو بیسکلی مقصد تھا وہ تقریباً پورا ہو گیا ہے. نون لیگ کو پنجاب سے ختم کرنے کا، تحریک انصاف کی جگہ پہ خود سے ریپلیس کرنے کا، وہ پورا ہو گیا ہے. تو آصف علی زرداری کی پنجاب انٹری اور لاہور میں جلسے کی خبر آنے کے بعد جو ہے نواز شریف نے نون لیگ کی سینئر ترین جو قیادت ہے اس کو سختی سے ہدایات جاری کی ہیں کہ پیپلز پارٹی کی کسی صورت میں پنجاب میں جڑیں مضبوط نہیں ہونی چاہیے اور ان کے ہر کام کے اوپر بھرپور نظر رکھنی چاہیے. تو یہ نواز شریف صاحب نے ہدایات جاری کی ہیں، لیکن دوسری جانب آصف علی زرداری پنجاب میں پنجے اپنے گاڑنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں. اور ان کے درمیان جو لڑائی پڑنے والی ہے نا، وہ سینئر اینکر پرسن حامد میر صاحب کہہ چکے ہیں کہ آپ بھول جائیں گے کہ پنجاب میں اس سے پہلے کبھی کسی کی ایسی لڑائی ہوئی تھی. آپ جنرل باجوہ اور عمران خان کی لڑائی کو بھی بھول جائیں گے، آپ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کی لڑائی کو بھی بھول جائیں گے. جو لڑائی آپ کو پنجاب کے اندر اب کچھ ہی دنوں میں نظر آنے والی ہے. اور رانا ثناء اللہ صاحب اسی تناظر میں فرما رہے ہیں کہ کچھ جو تحریک انصاف کے بٹے ہوئے گروپ ہیں اور جو ممبران ہیں وہ جا سکتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی میں، کیونکہ وہاں پر گنجائش موجود ہے. تو سر گنجائش تو آپ کی پارٹی میں بھی بہت موجود ہے. آپ کی پارٹی میں بھی بہت سارے حلقے ایسے ہیں جہاں پر ٹکٹ کے آپ کو امیدوار نہیں مل رہے. اور جو دوسرا حصہ ہے وہ جہانگیر ترین کے پاس، اور تیسرا حصہ پی ٹی آئی میں ہی رہے گا. چیئرمین پی ٹی آئی نااہل ہوئے تو شاہ محمود قریشی پارٹی چلائیں گے. یہ وہ خبر ہے کہ شاید ان کے اندرون خانہ جو ہے ڈیل کی خبریں چل رہی ہیں، لیکن ایسا لگتا نہیں ہے کہ کپتان کے جو نائب کپتان ہیں وہ اس طریقے سے کریں گے، کیونکہ یہ سب لوگ جانتے ہیں کہ ووٹ بینک بہرحال عمران خان کا ہے اور عمران خان کے بغیر اس طرح کا کوئی ہتھ کنڈا استعمال نہیں کیا جا سکتا. خاص طور پہ جہانگیر ترین نے بھی بڑے پاپڑ بیل کے دیکھ لیا ہے، لیکن ان کے ساتھ کوئی ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نے بھی کوئی پراپر رابطہ نہیں کیا. ایکسپریس نیوز کے پروگرام کل تک میں میزبان جاوید چودھری کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ نے کہا کہ بر وقت الیکشن ملکی معاشی اور دیگر مسائل کے حل کے لیے ناگزیر ہیں، یعنی کہ اب یہ الیکشن کی طرف آنا چاہتے ہیں. اگر وقت پر الیکشن نہ ہوئے تو پاکستان مسائل کا شکار ہو جائے گا اور ملکی معیشت مزید خراب ہو جائے گی. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ تحریک انصاف پر پابندی لگانے کا ہمارا کوئی پروگرام نہیں ہے اور نہ ہی اس طریقے سے پابندی لگائی جا سکتی ہے. یعنی کہ یہ بات بھی یہ اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو ان ہتھ کنڈوں سے دبایا نہیں جا سکتا اور اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا. تو یہ تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگانے کے موڈ میں نہیں ہے. یہ نہیں چاہتے کہ تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگے، یہ چاہتے ہیں مائنس عمران خان ہو. اور ان کو یہ نہیں پتا کہ مائنس عمران خان، تحریک انصاف نام ہی عمران خان کا ہے، مائنس عمران خان فارمولہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف میں کسی قیمت پہ کسی صورت میں نہیں چل سکتا. اور یہ جب الیکشن میں جائیں گے تو ان کو اندازہ ہو جائے گا کہ ووٹ بینک پاکستان میں 90% کون سی پارٹی کا ہے. ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں.